बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम किस्त नंबर 40 पेश खिदमत है। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब कर लें और साथ ही बेल के आइकन को लाजमी प्रेस करें ताकि आने वाली वीडियोस के अपडेट्स सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। उसकी आंख से आंसू गिरे थे हमना की बातें सुन के। दूसरी बार धोखा और वह भी खुद की बहन से, यानी वो आप भी उसे सिर्फ और उसे तसल्ली दिलासत दिला रही थी, यानी वो आप भी उसे अपने मकसद के लिए इस्तेमाल कर रही थी। और क्या उम्मीद उससे की जा सकती थी कि जिसके साथ वो बैठकर ये सब प्लानिंग्स कर रही है उसने उसके लिए भी कुछ अलग ना सोच रखा हो। उसने उसके लिए भी कोई ना कोई प्लानिंग्स तो की होगी। वो ऐसे ही किसी के साथ अपना इतना बड़ा सीक्रेट शेयर कर रही है, खिल खिला रही है, तो उसे साफ ज़ाहिर है कि सामने बैठा शख्स भी उसका इस्तेमाल है। उसने अपनी कम अकली पर अफसोस और अपनी सादगी पर लानत भेजी थी, अपने आंसू साफ किए थे। उसने दिल में सोच लिया था कि अब उसे क्या, कब और कैसे करना है। वो बज़ाहिर तो हमना की हाँ में हाँ मिलाएगी, उसकी चाल में उसका साथ देगी, मगर अब वो जो करेगी उसमें उसने ना तो अब्दाल को शामिल करना है और ना ही हमना को। और सबसे बड़ी बात, उसने एक सेकंड के लिए भी हमना के किसी भी अमल से कोताही नहीं बरतनी। उसकी एक एक हरकत पर नज़र रखनी है उसे। यही सब सोचते हुए दरवाजे को खड़के से खोलते, वो उनको चौकन्ना करते हंसते हुए अंदर गई थी। हेलो, तुम लोग रेडी हो गए फंक्शन के लिए? उसने मुस्कुराते हुए अंदर जाते अपनी साड़ी संभालते कहा था, यू वो यू लुकिंग स्टनिंग सीना। अब्दाल तो उसे देख कर ही दीवाना हुआ बोल उठा था, थैंक यू ऑल, सो यू लुकिंग स्टनिंग। हमना तो रेडी हो तो चलें, वी आर गेटिंग लेट। उसने हमना की तरफ देखते उजरत में कहा था, बस आई एम रेडी एंड दिस वन ऑल्सो रेडी। क्या तुम दोनों तैयार हो? उसने पॉइजन की बोतल की तरफ उंगली से इशारा करते ज़ीनम और अब्दाल की तरफ देखते अपनी बत्ती सी निकालते कहा था, क्या ये तुम ले आए? अब्दाल, ओ माय गॉड, मतलब अब हमारा प्लान सक्सेसफुल होने जा रहा है। उसने फिर भरपूर एक्टिंग करते हमना के हाथ से बोतल ली थी और उसे देखा था, आई विल, ये मैं करूँगी, तुम लोगों से कोई भी गलती हो सकती है। हमना दोबारा से बोतल पकड़ते उसे अपने अपने बैग में रखते कहा था, ओके, जैसे तुम ठीक लगे, मुझे तो अरसम से मतलब है। उसने अपने गुस्से को चेहरे के तअसुरात में छुपाते कहा था, जबकि अब उसके दिमाग ने तेजी काम करना शुरू कर दिया था। कैसे उसे अब हमना से पहले और उस प्लान पर अमल दरामद होने से पहले उसके बैग में से वो बोतल निकाल कर गायब करनी है। किसी भी सूरत अब वो इन दोनों के प्लान के साथ जुड़े हुए नहीं रहना चाहती। अपने लिए अब उसे कुछ अलग प्लान करना था। दैट्स लाइक अ गुड गर्ल, नाउ लेट्स गो। हंसते हुए कहते हमना आगे की तरफ बढ़ी थी। कल रात की फ्लैट कन्फर्म हुई है बशाम भाई, जन्नत और दुआ की। उसने कबाब का टुकड़ा मुंह में डालते कहा था, चलो गुड है, हम सब लेने चलेंगे उसे, और हमदान भी कल रात ही आ रहा है। सफदर अंकल से बात हो गई थी मेरी, वो हमें ज्वाइन नहीं कर पाएंगे, मगर उन्होंने हमें भर दिया पिंकी और हमदान के रिश्ते के लिए 2 दिन बाद की डेट फाइनल कर दिया। मैंने निकाह की। मिस्टर बशाम ने नरम लहजे में नवाला मुंह में डालते कहा था। इस वक्त वो सब डिनर कर रहे थे और पिंकी भी वहीं मौजूद थी। आपको किसने कहा कि मैं हमदान से शादी करूंगी, जो तलाक याफ्ता है? डियर बिरादर, खुश फहमियाँ पालनी है तो शौक़ से पाल लें। और ये जन्नत और दुआ कौन है? उसने शुरू में सख्त लहजे और बाद में आशिर की तरफ मशकूक नज़रों से देखते कहा था, तुमसे पूछा किसने है कि तुम किस से शादी करोगी और किस से नहीं? ये मेरा फैसला है, अब उसे रोकर कबूल करो यहाँ से कर। और रही बात जन्नत और दुआ की, तो जन्नत और दुआ आशिर की फ्रेंड्स हैं और आप इनको मिनतिया और आशिर की शादी पर इन्वाइट कर रहे हैं। उसने गुस्से से खाने की प्लेट पकड़कर नीचे फेंकते चिल्लाते हुए कहा था कि उसकी बात और उसके एक्शन पर सिवाय मिनतिया के और कोई नहीं दहला था। ना सारा, ना आशिर और ना ही बशाम। तुम्हें जो समझना समझो, अपने निकाल के लिए ऑनलाइन जो भी पसंद करना हो कर लेना। अगर किसी डिज़ाइनर का कुछ चाहिए तो घर पर बुला लूँगा। अब उठो और दफ़ा हो जाओ मेरी आंखों के सामने से। बशाम हाल के बल चिल्लाए थे उस पर। मेरी एक बात याद रखिएगा बशाम भाई, मैं वो लड़की हूँ जो हर हद से गुजर जाती हूँ, हद मतलब हर हद। और आशिर तो जुनून है मेरा, तो सोचें मैं अपने जुनून के लिए किस हद तक जा सकती हूँ। मेरे रास्ते में आने की गलती मत कीजिएगा, वरना अपने हर नुकसान की जिम्मेदारी आपकी खुद की होगी। उंगली उठाकर सख्त लहजे में उसने वार्निंग दी थी। दूसरी बात, तुम 2 दिन है तुम्हारे पास, जितना खुश होना है हो जाओ। उसके बाद मिनतिया की गर्दन दबोचते सामने पड़ा अपना जूठा पानी का गिलास उठाकर उसके मुंह पर पानी फेंकते गिलास दीवार पर मारती वो रुकी नहीं थी। आर यू ओके मिनतिया? आशिर एक जस्त में ही उस तक पहुंचा था। उसके आंसू और लाल सुर्ख आंखें और चेहरे पर सजी दर्द की रमक देखकर
اس کے دل کو کچھ ہوا تھا جہاں بھی ٹیشو باکس میں سے ٹیشو نکال کر اس کے ہاتھ میں تھمائے تھے۔ بس 2 دن منتیا، مزید برداشت کر لو، میں مجبور ہوں۔ بشام صاحب نے سر جھکاتے کہا تھا، آپ کو اسے سچ بتا دینا چاہیے تھا تاکہ وہ اس کی جان تو چھوڑ دے۔ سارا نے غصے سے کہا تھا، تم کیا سمجھتی ہو میں اسے صفائیاں دوں؟ اس کے کردار کی جو سیپ ہے، اس کے غلیظ دماغ نے جو سوچنا ہے سمجھنا ہے سوچے۔ آئی ڈونٹ کیئر منتہا، میں 2 دن کے لیے تمہاری کسی ہوٹل میں بکنگ کروا لیتا ہوں۔ اف یو آر ناٹ کمفرٹیبل، تو جب تک یہ ہمدان کے ساتھ چلی نہیں جاتی تب تک تم وہیں رک جاؤ۔ بشام نے سجیشن دی تھی، نہیں بشام بھائی، میں کسی ہوٹل میں نہیں جاؤں گی، بالکل نہیں۔ وہ مجھے معظم حسین وہ مارے گا، میرے ماما بابا مجھ سے چھن جائیں گے۔ نہیں، مجھے نہیں جانا، اللہ کا واسطہ، میں یہیں رہ لوں گی، ہر ظلم برداشت کر لوں، مجھے مت بھیجے وہاں پلیز۔ ہاتھ جوڑتے اس نے منت سے مدد کی تھی اور روتے ہوئے وہاں سے اپنے کمرے میں چلی گئی تھی۔ ہوٹل کا نام سن کر اس کا رنگ پھک ہوا تھا اور پھر وہ سارے منظر اس کی آنکھوں کے سامنے لہرائے تھے جو اس پر گزرے تھے۔ کمرے میں آ کر بیڈ پر بیٹھ کر وہ بلک بلک کر رونے لگی تھی۔ معظم حسین، بشام اور عائشہ دونوں نے ناسمجھی سے سارا کی طرف دیکھا تھا جس کی آنکھوں میں آنسو ہلکورے لے رہے تھے۔ منتہا کی بات سن کر اس نے بڑے نزدیک سے وہ درد محسوس کیا تھا جس کا سوچ کا بھی وہ خود لرزنے لگی تھی، تو جس نے سہا تھا اور پھر یہاں تک پہنچی تھی۔ اس کی ہمت اور عظمت کو وہ چاہ کر بھی فراموش نہیں کر سکتی تھی۔ اپی عائشہ نے آگے بڑھ کر سارا کے آنسو صاف کیے تھے اور پھر اس کو گلے سے لگایا تھا۔ چلے میں بتاتی ہوں۔ ملازموں کو چائے لانے کا کہہ کر وہ ان دونوں کو اپنے کمرے کی طرف لے کر بڑھی تھی۔ اپی ایسا کیا ہوا ہے اس کے ساتھ کہ وہ اتنا درد اتنا کرب محسوس کر رہی تھی، کتنے ٹوٹے کانچ کے ٹکڑے تھے اس کے لہجے میں، اس کی آنکھوں میں۔ عائشہ نے نم آواز میں پوچھا تھا سارا کے سامنے بیٹھتے ہوئے۔ مسٹر بشام بھی اس کے سامنے پڑی کرسی پر بیٹھ گئے تھے۔ معظم حسین شور تھا اس کا، جس نے اسے اس کا سب کچھ چھین لیا، سب کچھ، اس کی دنیا اجاڑ کر رکھ دی۔ عاشر اس کے بابا نے بڑے پیار اور چاہ سے سادہ ہوتے ہوئے اس کو وہ ساری داستان سنائی تھی جو اس نے کل رات ہی ایک بڑی بہن کے ناطے اس کو اعتماد میں لے کر پوچھی تھی، اور پھر اس کے بعد وہ خود بھی اتنی بے چین رہی تھی جتنا اس کو بتاتے ہوئے منتہا بے چین ہوئی تھی، پور زخمی ہوئی تھی سب کچھ بتاتے ہوئے۔ مسٹر بشام کی آنکھوں میں تو آنسو تھے، جبکہ عاشر تو سمجھ ہی نہیں پا رہا تھا کہ کیسے وہ لڑکی اب تک زندہ ہے، کیا اس زندگی کے لیے جس میں اسے اپنا سب کچھ دکھتا ہے، اپنی ماں، اپنا باپ، کیا وہ اپنے بھائی کے لیے یہ سب، اور معظم حسین اور اس کی ماں کیا کام تھے کہ اس کی زندگی میں قہر برپا پنکی نے کرنے میں کوئی کسر نہ چھوڑی۔ یا اللہ، کیوں اتنا ظلم؟ آخر اس نے گہرا سانس لیتے اپنے بال اپنی مٹھیوں میں جکڑے تھے۔ پتہ ہے عاشر، میں سمجھتی تھی میں اور تم ہی شاید دنیا کے عطاب کا سب سے زیادہ نشانہ بنے، اور ہم نے ہی یہ سب سہا ہے، مگر اس کو سن کر مجھے لگتا ہے کہ ہماری آزمائش تو بہت آسان تھی، ہم تو وقت اسپیشلی میں یہ سب سہ ہی نہ پاتے۔ ایسے حالات میں اتنے بے بنیاد الزاموں، نکاح کے چند گھنٹوں بعد طلاق کے تاج کے ساتھ، اور پھر ماں باپ کے جنازے، میں مر جاتی عاشر، مجھے سوچ کر بھی سانس نہیں آ رہی۔ اس نے روتے ہوئے کہا تھا، اس کے لفظ ڈگمگا رہے تھے، لرز رہے تھے۔ سر اپی، میں منتہا سے نکاح کرنا چاہتا ہوں، اس نے اچانک سے کہا تھا، جسے سن کر ایک دم مسٹر بشام اور سارا دونوں چونکے تھے۔ مگر عاشر، تم تو جنت ہے۔ مسٹر بشام نے ناسمجھ سے کہا تھا، میں سمجھا لوں گا جنت کو، یہ تو سچ ہے کہ میں اس سے بہت محبت کرتا ہوں، نہیں رہ سکتا اس کے بغیر، مگر یہ سب کو سن کر اب شاید میرا ضمیر مجھے جنت سے نکاح کرنے کی اجازت دے۔ اس نے ٹھہرے ہوئے لہجے میں کہا، تم جذباتی ہو رہے ہو عاشر، تمہیں کیا لگتا ہے کہ ہم اسے ایسے ہی اس کی حال پر چھوڑ دیں گے؟ بے شک اس سے خون کا رشتہ نہیں ہے، مگر وہ ہمیں ہر لحاظ سے بہت عزیز ہے، اس لیے ہم اس کے لیے بہت بہتر سوچیں گے۔ تم ایک زندگی سنوارنے کے لیے دوسری کو برباد نہیں کر سکتے، وہ بہت محبت کرتی ہے تم سے، اسے اتنا بڑا صدمہ مت دو۔ سارا نے پیار سے سمجھاتے ہوئے کہا تھا، مجھے خوشی ہوتی ہے اگر میں منتہا کی زندگی کو نہیں عاشر، سارا ٹھیک کہہ رہی ہے، اس کے لیے میں نے سوچ رکھا ہے، ان فیکٹ بہت جلد میں اپنی سوچ کو عملی جمع پہننے والا بہت اونچے اعلیٰ نسب والے خاندان میں جائے گی۔ وہ بشام صدیقی کی بہن ہے، اب وہ ہم تمہارے فیصلے کی دل سے قدر کرتے ہیں، وی آر پراؤڈ آف یو۔ تم منتہا کی فکر مت کرو، بس اپنے اور جنت کے بارے میں سوچو۔ انہوں نے عاشر کی بات کاٹتے اس کا کندھا تھپ تھپاتے کہا تھا، انہیں خوشی ہوئی تھی کہ وہ اپنی خوشی سے پہلے اس کی خوشی کے بارے میں سوچ رہا تھا، جس پر شاید اب تک خوشیوں کے تمام تر دروازے ہی بند کر دیے گئے تھے۔ انہیں ٹوٹ کر پیار آیا تھا عاشر پر۔ سامنے بیٹھا لڑکا ایک نہایت قیمتی اور نایاب انسان تھا، اور ایسے لوگ کام ہی ہوتے ہیں جو اپنی خوشی سے پہلے کسی دوسرے کی خوشی کے بارے میں سوچتے ہیں۔ چلو چائے پیو اور جنت کے بارے میں سوچو، اور یہ سوچو کہ اس کو ہمیشہ خوش رکھو گے، اپنی آنے والی لائف کا سوچو، اور میرے ساتھ صبح چلنا، ہم شیری کو بھی لے کر آئیں گے،
इंशाल्लाह जन्नत दुआ के साथ वो भी इस हंगामे में बहुत खुश होगा, बिकॉज उस नन्ही जान ने तो अपना बचपन ही सुलगते देखा है। उसे हम इतने सारे रिश्तों को देकर उसमें ज़िंदगी जगा सकते हैं। सारा ने चाय के कप की तरफ इशारा करते नम लहजे में कहा था, बिल्कुल अपी, मैं ज़रूर चलूँगा और पूरी कोशिश करेंगे उसकी खुशी की। बशाम भाई आप भी चलेंगे ना? आशिया ने एक्साइटेड होते कहा था, ज़रूर चलेंगे, वो हमारा बेटा है। क्यों सारा? उन्होंने चाय का घूंट भरते सारा की तरफ मुस्कुरा कर देखते कहा था, बिल्कुल, वो भी मुस्कुराई थी और खुद से ऐद किया था इन दो टूटे बिखरे इंसानों की उम्मीद बनने का। हम कहाँ जा रहे हैं हाई? उसने गाड़ी में बैठते पूछा था। घर। उसने उसकी तरफ बगैर देखे दो टोक जवाब दिया था और गाड़ी की स्पीड आखिरी लेवल तक बढ़ाई थी। आहिस्ता चलाओ भाई, क्या हो गया है? उसने उसकी परेशान ज़दा हालत देखते कहा था। तुम चुप बैठोगी? वो हल्के बल चिल्लाया था उस पर। ज़िंदगी में पहली बार के वो दबा कर पीछे हुई थी उसके रवैये से और आंखों में मिर्चें बनने लगी थी। उतरो। गाड़ी घर के बाहर खड़ी करते वो उसका हाथ पकड़ते उसे खींचता वो अंदर लेकर गया था। वो उसके रवैये को समझ ही नहीं पा रही थी। उसका रवैया उसकी जान निकाल रहा था। नसरीन खाला, दादू और जुवैशा कहाँ हैं? अंदर दाखिल होते ही उसने चिल्लाते हुए पूछना शुरू किया था। वो तो हैसम बाबा। 10 मिनट हुए अरसम बेटे के साथ हाल की तरफ निकल गई हैं निकाह की रस्म के लिए। उसने उसे बताया नहीं था। उसके पैरों तले ज़मीन खींची थी। शट टाइम, चलो। फिर से उसकी बाजू खींचता वो उसे गाड़ी तक लाया था और धकेल कर उसे गाड़ी के अंदर फेंका था। हैसम वलीद खान, ये कौन सा तरीका है? बताओगे कौन सा जुनून सवार है तुम पर? अपने साथ उसके इस कदर जालिम रवैये को बर्दाश्त करते नम आवाज़ में चिल्लाते हुए उसने पूछा था, दुआ करो कि इस जालिम रवैये की यही आखिरी हद हो, वरना इस तूफ़ान की जद को तुम भी नहीं झील पाओगी। अब अपना मुंह बंद रख कर बैठो। कानपट्टी को सहलाते उसने गाड़ी हवा में उड़ाते उसके नम चेहरे को देखते चिल्लाते हुए कहा था, क्या ये कब हुआ? रेली जिकाउला तो सुनते ही एक्साइटेड हुआ था। जी सर, मैं ठीक कह रहा हूँ। असल में मैं अपने दोस्त की इयादत पर गया था, वहाँ जम्मे गंभीर था लोगों का। जब मैंने आगे बढ़कर वजह जाननी चाहिए तो इल्म हुआ कि बीरबल और मोमिन पुलिस ऑपरेशन में मारे गए। और यही नहीं, मोमिन तो सीरियल किलर भी डिक्लेयर हो गया। आईजी शकील साहब ने खुद प्रेस कॉन्फ्रेंस में बताया। और दूसरी तरफ उस कामयाबी की सबसे बड़ी वजह जो सामने आई है वो इंस्पेक्टर हैसम वलीद खान है और उसमें अरसम सुल्तान चौधरी और उस सिपाही FSC यानी अरसम की बहन का नाम भी आ रहा है। पूरे 15 मिनट की प्रेस कॉन्फ्रेंस थी। बड़ी डिटेल में उन्होंने सारे पॉइंट्स वाजे किए। उसके सामने खड़ा कारिंदा उसको आगाह कर रहा था और उसके खुशी से पाँव ही ज़मीन पर नहीं टेक रहे थे। ओ यार, तुम तो जान नहीं सकते, तुम ये रखो, तुमने मुझे बहुत बड़ी खुश की खबर सुनाई है। मतलब मेरा तो मसला ही हल हो गया। अब मेरे लिए इस अकेले मैक को मारना कोई मुश्किल नहीं। दूसरा, मेरी बेटियों की जान जो चोटी, बस एक बार इस पजल बॉक्स की गुत्थी सुलझ जाए, फिर देखना इस दुनिया में सिर्फ और सिर्फ ज़िकाउल्लाह का नाम होगा, एक मकाम होगा। वो शोहरत के नशे में अंधाधुंध हंसता ही जा रहा था, खुश हो रहा था और अपनी जेब से पैसे निकाल कर अपने करिंदे को थिमाए थे। उसे ऐसा लग रहा था कि बिन मांगे रब उसके रास्ते के सारे पत्थर और कील कांटे उसके रास्ते से हटाता जा रहा है, ये जाने बगैर कि उसकी सारी बातें उसके रूम में एक कदम अंदर और बाहर के मैक ने सुन ली हैं। वो जो उसके पास रोता हुआ मदद तलब करने आया था, ये कहने आया था कि किसी तरह वो उसकी मदद तलब करवा के मोमिन की डेथ बॉडी पुलिस से दिला दे उसे, क्योंकि जिन लड़कियों को मोमिन ने कत्ल किया था उनके माँ बाप की डिमांड थी कि मोमिन की डेथ बॉडी को मसक कर दिया जाए, जबकि वो ये चाहता था अपने दोनों बेटों को इज्जत और तकरीम के साथ अपने आबाई कब्रिस्तान में दफना दे। उसके कंधे ढलक चुके थे ना उसका जादू काम आया था जिसे उसने अपनी उम्र का एक हिस्सा दिया था, ना ही उसकी दोस्ती ने उसका साथ दिया था, जिसकी हाँ में हाँ मिलाती वो न जाने कितने कत्ल कर चुका था। उसकी खनकती हंसी सुनकर वो वहीं से उल्टे कदमों वापस लौटा था। दोनों बेटों की मौत ने उसके अंदर सकत ख़त्म कर दी थी। वो ढह चुका था, बिल्कुल अकेला पड़ गया था। उस ज़िंदगी में वो दोनों ही तो उसके जीने का सहारा थे। जब बड़ा हुआ तो बाप मर गया, माँ ने संभाला, पढ़ाया लिखाया, जवान किया, शादी की। उसके बाद उसकी दोस्ती ज़िकाउल्लाह से होगी। उसके कहने पर वो जादू सीखने लगा, जिसकी वजह से एक भारी रकम मिलती और बदले में वो ज़िकाउल्लाह के सारे अच्छे बुरे काम करता। 2 बच्चे पैदा करके बेबी भी साथ छोड़ गई और कुछ अरसे बाद माँ भी, पीछे बच्चे उसके बेटे। और वो बेशक वो उनके हर बुरे और अच्छे काम में उनका साथ देता था, जानता था कि वो क्या करते हैं, मगर कभी उसने ये नहीं सोचा था कि वो इस तरह उसको छोड़ जाएंगे। ज़िक्की के घर से निकलने के बाद वो फूट फूट कर रो रहा था। जाकर भी वो अपने बेटे की आखिरी रसूमात नहीं अदा कर सकता था। उसका दिल खून के आंसू रोने लगा था, मगर जो बैत बोया था उसी को तो काटा था।
اس نے یہی تو ہونا تھا، یہی طے تھا اور یہی ہوا تھا، پھر دکھ کس بات کا؟ کیا اس وقت اس نے دکھ کیا تھا جب پہلی بار اس نے یہ جانا تھا کہ کسی کی جوان جہان بیٹی کو اس کے بیٹے نے بری طرح کاٹ ڈالا ہے؟ اپنے مریل قدم اٹھاتا وہ گاڑی میں آ کر بیٹھا تھا اور گاڑی پولیس اسٹیشن کی طرف موڑ لی تھی۔ تم یہاں کیا کرنے آیا ہو؟ بولا نا مومن کی لاش نہیں مل گئی، بیربل کو لے جانا، جب پوسٹ مارٹم ہو جائے گا تمہیں اطلاع کر دی جائے گی۔ اس کے تھانے میں داخل ہوتے ڈیوٹی افیسر نے کہا تھا مجھے ایک بیان ریکارڈ کروانا ہے۔ اس نے ٹوٹے اور شکستہ لہجے میں کہا تھا اور آفیسر کے سامنے پڑی کرسی پر بیٹھا تھا۔ کیسا بیان؟ آفیسر نے اس کی حالت دیکھ کر کھوجتے ہوئے اس سے پوچھا تھا۔ آپ لکھیں، میں بتاتا ہوں۔ ایک مصمم اور اٹل ارادہ کرتے اس نے ذکی کی باتوں کو سوچتے، اپنی آنکھوں میں امڑتے آنسو صاف کرتے کہا تھا اور بولنا شروع کیا تھا۔ بیان لکھنے کے بعد آفیسر نے پہلے کاغذ کو اور پھر میک کو دیکھا تھا۔ اس کی حالت عجیب سی ہو رہی تھی، وہ سمجھ نہیں پا رہا تھا سامنے بیٹھے شخص پر ہنسے یا روئے۔ ماما کیسا لگ رہا ہوں؟ آرام نے سٹیج پر جاتے پوچھا تھا۔ بہت پیارے ماشاءاللہ، مگر میری بہو تم سے بھی زیادہ پیاری لگ رہی ہے، مسز رام نے ہنستے ہوئے کہا تھا۔ اوہ میں سمجھ گیا، ابھی سے جو آپ یہ اس فتنی کے ساتھ مل کر اپنی پارٹی بنا رہی ہیں نا، میں بتا رہی ہوں اس امپائر نے بڑی جلدی گرنا ہے۔ اس نے شیروانی کو ٹھیک کرتے ہنستے ہوئے کہا تھا۔ باز آ جاؤ، تم اٹھو اور ریسیو کرو اپنی زوجہ کو۔ ہنستے ہوئے انہوں نے سامنے سے آتی اشال کی طرف دیکھتے کہا تھا، جو ایک سائیڈ سے ارسم کا ہاتھ پکڑے اور دوسری سائیڈ سے وہاب کا ہاتھ پکڑے، کنفیوز سی نظریں چکائے قدم قدم چلتی اس کی طرف بڑھ رہی تھی، اور وہ اپنے ایشو کا دیوانہ اس کا چہرہ دیکھتے آس پاس کیا ہو رہا ہے بھول ہی تو چکا۔ ریڈ لہنگے پر گولڈن کام ہوا تھا جو اپنی نفاست آپ تھا، خوبصورت برائڈل میک اپ، ہونٹوں کی چمتی بڑی سی گول نوز رنگ اور اس پر اس کے چلتے سرخ گلابوں کی اس پر بارش نازک سی اس کی ہیئر چلتی ہوئی اس کی دل کی دنیا ڈگمگا رہی تھی۔ ایک وہ اتنا خوبرو، آف توبہ، اس پہ چھونے کی آرزو، ہماری آرزو، اف توبہ، ہاتھ کانپیں گے، روح مچلے گی جب وہ آئے گا روبرو، اف توبہ، چاند تاروں سے راز سجتی تیری آواز اور تو، اف توبہ۔ اور وہ جو پاگل رانجھا بنا بلیک شیروانی پہنے آنکھ چپکنا اور سانس لینا ہی بھول گیا تھا۔ واقعی کچھ خوابوں کی تعبیر ہر لمحے کے لیے امر ہوتی ہے، دیوانہ کر دیتی ہے، اور جب رب مہربان ہو تو ہر وسیلے سے اسے حلال بنا کر جھولی میں ڈال دیتا ہے۔ اس کی ہیر اشار انداوا، اس کی زندگی اس کے سامنے ایک خوبصورت دل کا تشہیر بنی کھڑی تھی۔ الحمدللہ اس نے دھڑکتے دل سے زیر لب ادا کیا تھا۔ ارحم ہاتھ پکڑو ایشو کا، مسز طارق نے ہوش میں لاتے کہا تھا اسے، اور وہ دیوانہ مسکرا کر اس کے آگے ہاتھ کرتا، اس کا نازک ہاتھ اپنے ہاتھ میں مضبوطی سے تھام گیا تھا۔ کراؤڈ سے شور کی آواز بلند ہوئی تھی۔ اشال نے اپنے ہاتھ پر اس کے ہاتھ کا دباؤ اور درد محسوس کرتے غصے سے لمبی گنی پلکیں اٹھا کر بڑی بڑی آنکھیں نکال کر دیکھا تھا اسے، اور وہ جواباً مزید دباؤ بڑھاتے دل کھول کر ہنسا تھا۔ ارسم، زویشہ کو بھی اسٹیج پر لے آؤ، نکاح تو ہو گیا، یا ہیثم کا ویٹ کرو گے؟ مسز رحم نے پوچھا تھا۔ نہیں آنٹی، میں نے سوچا فا اور ہیثم کی انٹری پہلے کروا دو، بس آنے والا ہی ہوگا، اس نے چہرے پر مسکراہٹ سجاتے کہا تھا، اور پھر اسٹیج سے اترتا گہرا مسکراتا مسز دراب کی طرف بڑھا تھا۔ وہ ہسپتال سے نکلتے سیدھا گاڑی میں بیٹھا تھا اور گاڑی مسز دراب کے گھر کے راستے پر ڈالی تھی، جبکہ گھر میں موجود ڈرائیور کو کال کر کے اپنے کپڑے لانے کا کہا تھا جو اس کے وہاں پہنچنے سے پہلے ہی وہاں موجود تھا۔ اس نے اس سے اپنے کپڑے لیتا وہ تیزی سے اندر بڑھا تھا۔ سامنے مسز دراب اور زویشہ کھڑی تھی۔ ارسم تم ہیثم کہاں ہے؟ زویشہ نے مجھے سب بتا دی، وہ ٹھیک تو ہے؟ انہوں نے پریشانی سے پوچھا۔ زویشہ تم ٹھیک ہو؟ اس نے بونی کو گود میں اٹھایا، دلہن بنی زویشہ کی طرف دیکھتے کہا تھا، جو بونی کو گلے سے لگائے تھپک رہی تھی اور ارسم کو دیکھتے 2 قدم پیچھے ہوتی اس سے ڈر رہی تھی، جسے ارسم نے واضح نوٹ کیا تھا۔ وہ ٹھیک ہے ارسم، مجھے فکر ہوئی ہے ہیثم کیوں نہیں آیا؟ وہ الجھی ہوئی پھر سے پوچھ رہی تھی۔ ہیثم ٹھیک ہے دادو، ان فیکٹ اس نے مجھے یہاں بھیجا ہے، بس کچھ قانونی کارروائی رہ گئی تھی، وہ کر کے آ رہا ہے۔ پھوپھو کی بار بار کال آ رہی تھی، مولوی صاحب بھی کب سے انتظار کر رہے ہیں۔ تو ہیثم نے کہا میں آپ کو زویشہ کو لے کر سیدھا بینکوڑے پہنچوں اور نکاح کرنے والوں اور نکاح کروا لوں تک وہ بھی پہنچ جائے گا، مگر اگر آپ کو ہیثم کا ویٹ کرنا ہے تو اٹس اوکے، ہم اس کا ویٹ کر لیتے، نہیں تو میں آپ کی اس سے کال پر بات۔ نہیں بیٹا ٹھیک ہے، تم ایسا کرو، چلو مہمان بھی ویٹ کر رہے ہوں گے، کافی دیر ہو گئی ہے، اگر ہیثم نے کہا ہے اس کے بغیر نکاح کر رہے تو کوئی بات نہیں، چلو زویشہ۔ انہیں زویشہ کا ہاتھ پکڑتے کہا تھا۔ جی دادو، وہ کہہ رہا تھا ویسے بھی دادو تم دونوں کے ساتھ ہی ہوں گی، آپ ایسا کریں آپ گاڑی میں بیٹھیں، میں بس چینج کر کے 5 منٹ میں آیا۔ کہتے وہ سامنے کمرے کی طرف بڑھا تھا اور مسز دراب زویشہ اور بنی کے ساتھ داخلی دروازے کی طرف بڑھی تھی،
और फिर कुछ देर बाद ही वो गाड़ी में आकर बैठा था और हैसम के आने से पहले गाड़ी तीसरी वहाँ से भगाकर बैंक्वेट ले गया था। जाते ही उसने जल्दी से सवेरा रंधावा से बात किए बगैर मौलवी साहब को निकाह छुड़ने का कहा था और वो तो उसी में खुश हो गई थी कि चलो उसने उनकी इज्जत तो रख ली, बहन की खुशियाँ तो बचा लीं। बिस्मिल्लाह करें मौलवी साहब, सवेरा रंधावा ने खुश होते कहा था, जबकि हराम ने उसके कंधे पर हाथ रखे कंधा थपकाया था। यार इहाब और फाह का वेट कर लेते हैं, अरहम ने कहा था। नहीं कोई बात नहीं, फाह को रेडी होने में थोड़ी देर लगेगी और मौलवी साहब को कहीं और भी जानना है, तो आप शुरू करें। अरसम ने उजलत में कहा था। ज़ुहैर शाह वलीद खान, आपको अरसम सुल्तान चौधरी अपने निकाह में कबूल है? मौलवी साहब ने कुरानी आयात पढ़कर निकाह शुरू किया था और पूछा था 3 बार। तीनों बार डरा सहमा लरजता इकरार आया था, जिसे अरसम ने बेदिली से सर झटकते सुना था। अरसम सुल्तान चौधरी, आपको ज़ुहैर शाह वलीद खान अपने निकाह में कबूल है? अब की बार अरसम से पूछा गया था। कबूल है। तीनों बार उसने इकरार किया था, मगर हर बार के इकरार पर उसने महसूस किया था अपना दिल पूरी तरह धड़कता। कागज़ पर दोनों के साइन हुए थे और दुआ के बाद उसने सबसे मुबारकबाद वसूल की थी और जो सामने बैठी थी उसकी तरफ एक निगाह गलत डालने भी गवारा नहीं की थी। मिसेस दुराब के पास पहुँचते वो अपनी जीत पर अंदर से सरशार हुआ। थोड़ी देर पहले की गई अपनी कार्रवाई पर खुश हो रहा था कि किस तरह उसने हैसम को कोई भी वक्त दिए बगैर अपनी पहली फतह हासिल की थी। जब भी उसकी नज़र सामने से अतिफा और हैसम पर पड़ी थी, जिसके चेहरे पर परेशानी देखकर उसकी रूह अंदर तक सरशार हुई थी। हैसम वलीद खान, ज़ेरे लब कहता, वो उस तक तेज़ कदम चलता पहुंचा था और मुस्कुराया था। अपने अगला लहमल को सोचते, कहाँ है मेरी बहन? वो गुर्राया था उस पर, जबकि फ़ाह ने ना समझ से हैसम के रवैये को देखा था। ये किस तरह बात कर रहे हैं आप? हाई मेरे भाई से, उसने गुस्से से कहा था। तुम्हारी बहन के बारे में या अपनी बीवी के बारे में बताओ। कम ऑन यार, गले मिलकर मुबारक दो मुझे निकाह की। उसको खींचकर सीने से लगाते फलक शगाफ कहका लगाया था अरसम ने और हैसम के ऊपर जैसे सातों पहाड़ गिरे थे सुनकर। क्या लगता है हैसम का अगला वार क्या होगा? मिस्टर बशाम ने मिंतिहा के लिए क्या सोचा होगा? मैक ने क्या बयान कलम बंद करवाया होगा? क्या वो बयान ज़क्की के खिलाफ होगा? सोचिए और लगाएं तुक्के। इंशाल्लाह मिलते हैं अगली किस्त तक। तब तक लाइक करें, कमेंट करें और किस्त को लाजमी शेयर करें। खुश रहें, सलामत रहें, आमीन।